बावाज़ बुलंद सलावत। नजर अल्लाह नाज़िर सन, थोड़ा थोड़ा करीब आ जाए। बिस्मिल्लाह। तस्बीह के दाने बिखरे हुए अच्छे नहीं लगते। बिस्मिल्लाह, थोड़े थोड़े करीब आ जाए। सलवात पढ़ते हैं, करीब होते हैं। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनल्लाहु अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमि अदावतिहिम इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बगैर किसी तमहीद के, बगैर किसी वक्त के ज़या के आयत दरूद पढ़ने का शर्फ हासिल किया है। दरूद पढ़ना इतनी फजीलत का काम है कि इस काम में ला शरीक भी शरीक होता है। और नमाज में दो दुआएं ऐसी हैं, जब तक ना मांगी जाए नमाज पाए तकमील तक नहीं पहुंचती। पहली दुआ का नाम दरूद है, दूसरी दुआ का नाम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है। दरूद के मुतल्लक सरकारे रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो बंदा अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करने की हिम्मत न रखता हो, उसे चाहिए कि कसरत से आले मोहम्मद पे दरूद भेजा जाए। और सिरातुल मुस्तकीम के बारे में किसी ने सरकार मोहम्मद मुस्तफा से सवाल किया कि मौला ये सिरात मुस्तकीम क्या है? रसूल मुस्कुरा के फरमाने लगे, हाज़ा सिरातुल मुस्तकीम, ये जो वली है यही सिरात। तवज्जो है या नहीं? अल्लाह हुक्म दे रहा है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं नबी पर। नबी से पहले है अलिफ लाम। ये अलिफ लाम है जिनसिया फिक्रा, यानी दरूद हो नबी पर और नबी जैसों पर। अब मुसलमान तलाश कर नबी कौन है और नबी जैसे कौन है। नबी जैसे कौन है? जो नबी जैसे हैं उन पे दरूद है, जो नबी से हटकर हैं उन पे दरूद नहीं। और तारीख के झुरमट में ले चलता हूं। उम्मुल मोमिनीन सरकार आयशा खाना बना रही हैं। खाना बनाने के बाद बीबी ने इरादा किया कि इस बर्तन में हजूर का सालन, दूसरे बर्तन में मेरा अपना सालन, यानी एक में सरकार मोहम्मद मुस्तफा का सालन डाला, दूसरे बर्तन में अपना इरादा किया। बीबी फरमाती है, मैं देखती हूं कि जिस बर्तन का मैंने अपना इरादा किया था उस बर्तन पे आके मक्खी बैठ गई। मैंने सोचा बर्तन दो थे, इरादा जिसका अपनी तरफ किया था उस पे आके मक्खी बैठ गई। ये वजह क्या है? रहमत कुल तशरीफ लाए। आवाज मौला दो बर्तनों में सालन डाला था, एक बर्तन आपकी तरफ मंसूब किया, एक अपनी तरफ मंसूब किया। जो अपनी तरफ मंसूब किया उस पे मक्खी बैठ गई, मगर जो आपकी तरफ मंसूब किया उस पे मक्खी नहीं बैठी। उस वक्त रसूल फरमाते हैं, आयशा आप और हो, हम और हैं, अब बताइए हम और कौन से हैं? तो उस वक्त सरकार रिसालत में आपकी आवाज आती है, अल हसन वल हुसैन सिज्जत शबाब अहल जन्ना व अबूहुमा अफजल मिनहुमा। अल हसन वल हुसैन सिज्जत शबाब अहल जन्ना व अबूहुमा अफजल मिनहुमा। फिर फरमाया, या अली अंत मिन्नी व अना मिनका, रूहो का रूही, जिस्मो का जिस्मी, दमो का दमी, लहमो का लहमी। ऐ अली तेरा खून मेरा खून है, तेरा गोश्त मेरा गोश्त है, तेरी रूह मेरी रूह है। अब
خون کو نبی اپنا خون کہہ رہا ہے۔ سرکار عبداللہ ابن مسعود مسجد نبوی میں داخل ہوئے۔ آخری بات ممبر بھائی کے حوالے، سرکار عبداللہ ابن مسعود مسجد نبوی میں داخل ہوئے۔ حسنین کے نانا مجھے راہ ہدایت بتلائیے کہ راہ ہدایت کیا ہے۔ آواز ایسا کر اندر محراب مسجد میں جا۔ یہ محراب مسجد میں داخل ہوئے اور عبداللہ ابن مسعود کوئی عام صحابی نہیں، یہ وہ صحابی ہے جس نے 70 قرآن کی صورتیں علی سے سیکھی ہیں۔ 70 قرآن کی صورتیں علی مرتضیٰ نے اسے تعلیم فرمائی ہیں۔ یہ محراب مسجد میں آیا۔ اب محراب مسجد میں آئے تو علی مرتضیٰ کا سر سجدے میں، اور علی فرماتے ہیں الہی انی اسألک بحق عبدک و نبیک محمد المصطفیٰ، اے پالنے والے تجھ سے تیرا علی سوال کرتا ہے، تیرے عبد کا صدقہ، تیرے نبی کا صدقہ، تیرے مصطفیٰ کا صدقہ۔ سرکار عبداللہ ابن مسعود نے یہ منظر دیکھا، منظر دیکھ کر محراب مسجد سے صحن مسجد میں آئے۔ اب جو صحن مسجد میں آئے وہاں کا ماحول ہی عجیب تھا۔ حسنین کے نانا نے سجدے میں سر رکھا ہوا فرما رہے تھے الہی انی اسألک بحق عبدک و ولیک علی المرتضیٰ، پالنے والے تجھ سے تیرا مصطفیٰ سوال کرتا ہے، تیرے عبد کا صدقہ، تیرے ولی کا صدقہ، تیرے علی کا صدقہ۔ ایک مرتبہ عبداللہ ابن مسعود پریشان ہو گیا کہ اندر چھوٹا ہے باہر بڑا ہے، اندر چھوٹا ہے باہر بڑا ہے۔ اتنا اس کے ذہن میں خیال آنا تھا میرے عقیدے میں نبی وہ ہے جو فکر بشریت کو ہونے سے پہلے جان چلے۔ اس کے ذہن میں بڑے چھوٹے والی بات چل رہی تھی۔ حسنین کے نانا نے سجدے سے سر اٹھایا، فرمایا عبداللہ ابن مسعود بڑے چھوٹے کے چکر میں مت پڑ، اناب علی من نور واحد۔ اناب علی من نور واحد، میرا اور علی کا نور ایک ہے۔ مولا آپ بڑے علی چھوٹے۔ اس وقت سرکار محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں عبداللہ ابن مسعود یاد رکھ، اللہ کی بارگاہ میں محمد اور علی دو ایسے واسطے ہیں جن کی اللہ کبھی بھی کہیں بھی کسی موڑ پر بھی رد نہیں کرتا۔ اب یہ انسان کی مرضی ہے، جی چاہے نبی کا واسطہ دے کے مانگے یا جی چاہے علی کا واسطہ دے کے مانگے، اللہ ان دو واسطوں کی کبھی رد نہیں کرتا۔ کل ایمان جتبہ بے بہانہ رہا ماشاءاللہ جی، دعا فرمائیں مولا شاہ صاحب کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں۔ مومنین اکرام، اب آپ کے سامنے جناب ذاکر اہل بیت عمران عباس اپنے مخصوص انداز میں ذکر فضائل آل محمد اور مسائل آل محمد بیان فرمائیں گے اور آج کی مجلس کے لیے آخری ذاکر ہیں۔ بسم اللہ جناب ذاکر اہل بیت عمران عباس۔